आप देख रहे हैं हसन वाहिद को उसकी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। आज जो है तीन अहम चीजें आपके सामने रखनी है। एक राणा सनाउल्लाह साहब का बयान जो उन्होंने किया और उसमें क्लियर उन्होंने थ्रेट दिया इमरान खान साहब को, जिसमें उन्होंने क्लियर बात की है कि या तो वो या तो हम सारी डिटेल क्या है, उसका बैकग्राउंड क्या है, उसके असरात क्या होंगे, पाकिस्तानी सियासत में उसका जो है वो बयान कितनी अहमियत का हामिल है, ये सारी चीजें आपके सामने रखूंगा। दूसरे नंबर पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा का जो इंटरव्यू दिया गया है पीटीवी को, उसमें उन्होंने बड़ी बात की और अपनी एक शिकस्त तस्लीम कर लिया। पहले जो राणा सनाउल्लाह साहब ने बयान दिया है उसमें भी उन्होंने अपनी वाजिया शिकस्त जो है वो तस्लीम किया है और उन्होंने माना है कि इमरान खान जो है वो हमें शिकस्त दे चुके हैं। इस तरह मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भी जो बयान दिया है उसमें भी उन्होंने वाजिया अपनी शिकस्त का एतराफ किया। तीसरे नंबर पर खान साहब की जो कल की तकरीर थी 9 मिनट की, उसके अंदर उन्होंने सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट को क्यों जो है वो मुखातिब किया और उसमें उन्होंने जो मौजूदा हुकूमत है, वजीर आजम है या जो मौजूदा पोलिटिकल पार्टीज है उनको मुखातिब क्यों नहीं किया, सारी वजूहात क्या है, ये सारी चीजें मैं आपके सामने रखूंगा। पहले नंबर पर राणा सनाउल्लाह साहब का जो है वो जिक्र कर लेते हैं। राणा सनाउल्लाह साहब ने इंटरव्यू दिया है PNN को, जिनको भी हाल ही में ज्वाइन किया फरूख शहबाज वलाइच ने, उनको इंटरव्यू दिया। उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि अब जो है खान साहब ने हमारा वजूद जो है वो दाव पर लगा दिया है। अब ये वजूद जो है वो क्या है पॉलिटिकल वजूद की वो बात कर रहे हैं, क्योंकि पॉलिटिकली इमरान खान साहब उनके लिए इतना खतरा बन गया है कि अब शायद अवाम उन्हें एक्सेप्ट ही नहीं करती, अवाम उन्हें मानती नहीं है, अवाम उन्हें वोट देने को तैयार नहीं है, अवाम उन्हें सुनने को तैयार नहीं है, अवाम जो है उन्हें देखने की रवादार नहीं है। सिर्फ अवाम जो है सिर्फ एक ही शख्स को मानती है, एक ही शख्स को सुनती है और एक ही शख्स को जानती है, वो है इमरान खान साहब। तो राणा सनाउल्लाह साहब ने अपनी शिकस्त का वाजिया एतराफ किया उस इंटरव्यू में और कहा है कि अब जो है इमरान खान साहब हमारे पॉलिटिकल वजूद के लिए खतरा बन चुके हैं। तो अब हम जो है वो किसी भी लेवल तक जाएंगे, किसी भी हद तक जाएंगे और किसी भी सतह तक जाएंगे। उन्होंने ये भी वाजिया कहा है कि अब आइन, पाकिस्तान का कानून, पाकिस्तान का लॉ, पाकिस्तान का दस्तूर हमारे लिए कोई मैटर नहीं रखता। अब या तो इमरान खान साहब रहेंगे या फिर हम रहेंगे। ये राणा सनाउल्लाह साहब के एग्जैक्ट वर्ड थे, जिससे एक वाजिया जो है वो खतरा जाहिर होता है कि किस हद तक फाशिज्म पर उतर आई है ये हुकूमत और ये मौजूदा वजीर दाखिला है, जिनके अंदर में तमाम फोर्सेज आती है, लॉ इन्फोर्समेंट जितनी भी है हमारी, तो वो इस तरह के गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहे हैं और अपनी एक पॉलिटिकल वर्क जो है उसे बचाने के लिए वो वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि किसी भी हद तक जा सकते हैं और वो किसी भी हद तक गए हैं। हम इससे पहले अगर देख लें किस तरह पीटीआई के लोगों पर तशद्दुद किया गया, किस तरह पीटीआई के लोगों पर जो है वो आंसू बरसाए गए, किस तरह पीटीआई के लोगों को जो है वो रबड़ की गोलियां मारी गई, किस तरह उन्हें जो है वो गैर कानूनी तरीके से उठाया जा रहा है, किस तरह से जो है वो उन्हें हरासा किया जा रहा है। अभी हाल ही में अजहर मशवानी साहब जो है वो 3 दिन से लापता है, कोई खैर खबर नहीं है, कोई पता नहीं है कहां पे है, किसने उठाया, किसने अगवा किया। और मजेदार बात यह है कि उनकी फिक्र जो है वो सिर्फ चंद लोग हैं, उनमें आप यूं कह लें कि पीटीआई के कारकुनान है। क्योंकि अब पाकिस्तानी शहरी अगर गायब होता है, टैक्स पेयर अगर गायब होता है तो उसको जो है वो प्रोड्यूस करना किसकी जिम्मेदारी होती है? उसको प्रोड्यूस करना जिम्मेदारी होती है हमारे अदारों की, हमारी एजेंसियों की। लेकिन मजेदार बात यह है कि हमारी एजेंसियों को, हमारे अदारों को कोई लेना देना नहीं है। उनका सबसे बड़ा जो इस वक्त ड्यूटी है, उनकी सबसे बड़ा जो इस वक्त काम है, आइन के मुताबिक जो अपना सबसे बड़ा वो फरीजा समझ रहे हैं, वो सिर्फ पीटीआई के लोगों को हरासा करना है, उन पर तशद्दुद करना है, उन पर आंसू शल बरसाना है और उन्हें हरासा करना है। उनके मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों की कोई इज्जत नहीं है, कोई रिस्पेक्ट नहीं है, कोई उन्हें अगवा करके ले जाए, कोई उन्हें कहीं ले जाए, कोई पता नहीं है। और अब जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं वो तो यही लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान की एजेंसियों ने जो है वो उठाया है अजहर मशवानी को। अभी तक जो है उनकी कोई ख्याल खबर नहीं, उन्हें किसी अदालत में पेश नहीं किया गया। अब अजहर मशवानी कौन है भाई? सीधे से वर्कर है, पाकिस्तान की बात करते हैं, पाकिस्तान के आइन की बात करते हैं, आइन की सरबुलंदी की बात करते हैं, दस्तूर की सरबुलंदी की बात करते हैं। और अब हमारे यहाँ पे तो रिवाज बन चुका है कि अगर आप आइन की बात करेंगे, अगर आप दस्तूर की बात करेंगे, अगर आप लॉ की बात करेंगे तो आपको उठा लिया जाएगा और फिर 3 दिन तक, 4 दिन तक, महीनों तक आपको पता ही नहीं चलेगा आप हैं कहां पे। फिर आप पूरे पाकिस्तान में मुकदमात बन जाएंगे। मजेदार बात यह है कि आजकल पाकिस्तान में, आजकल क्या, जब से पाकिस्तान बना 1947 से लेकर अब तक, कोई भी शख्स जो आइन की सरबुलंदी की बात करता है तो फिर उस पर मुकदमात दर्ज हो जाते हैं। कोई भी शख्स जो कानून की सरबुलंदी की बात करता है तो उसको गद्दार करार दे दिया जाता है। कोई भी शख्स जो दस्तूर पर अमल पैरा होने की बात करता है तो फिर उसको मुल्क के लिए खतरा करार दे दिया जाता है। फिर उसे जो है वो उठा लिया जाता है और उसे बताया जाता है कि ये जो कानून है, ये जो आइन है, ये जो दस्तूर है, इस पर सिर्फ आप लोगों ने अमल पैरा होना है। हमारे लिए कोई कानून, कोई आइन, कोई दस्तूर नहीं है। हमने सिर्फ इस कानून की, इस आइन की, इस दस्तूर की धज्जियां उड़ानी है। आप लोगों ने इस पर अमल पैरा होना है और अगर आपने हमें ये बताया कि ये आइन है, इस पर अमल करें, तो फिर हम आपको नहीं छोड़ेंगे। ये तो किया जा रहा है और ये राणा सनाउल्लाह साहब का बयान भी मैंने आपके सामने रख दिया। अब दूसरा मरियम नवाज शरीफ साहिबा का जो एक इंटरव्यू है जो उन्होंने पीटीवी न्यूज को दिया और वहां पे उन्होंने जो है वो वाजिया तौर पर कहा कि अब जो है वो बयानिया जो एक लीड कर रहे हैं वो इमरान खान साहब है और हम उनको किसी भी हद तक खत्म करने जाएंगे। रियासत को चाहिए, इससे पहले भी वो कई बार कह चुके हैं कि रियासत को चाहिए, इसका सर कुचलना चाहिए।
عمران خان صاحب کا سر کچلنا چاہیے. عمران خان صاحب پر ایک بار جان لیوا حملہ بھی ہو چکا ہے. میرے خیال میں اگر کوئی بھی کنسرن ادارہ ہے پاکستان کے اندر، کیونکہ ہے تو نہیں یہاں پہ کوئی بھی کنسرن ادارہ، لیکن اگر کوئی بھی ادارہ ہے جو کہ پاکستان کے آئین کی، پاکستان کے تحفظ کی یا پھر پاکستانیوں کے تحفظ کی ذمہ داری ہے، تو اسے ان بیانات کا جو ہے وہ نوٹس لینا چاہیے. خاص طور پر جو رانا ثناء اللہ صاحب نے بیان دیا ہے کہ ہم کسی بھی حد تک خان صاحب کو ختم کرنے کے لیے جائیں گے، کیونکہ جو شخص ہمارا وجود ختم کرنے آیا تو ہم پھر اس کا وجود ختم کر دیں گے. خان صاحب تو ان کا پولیٹیکل وجود ختم کر رہے ہیں، اور یہ خان صاحب کو جان سے مارنے کی ڈائریکٹ جو ہے وہ دھمکیاں دے رہے ہیں، جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب نے کیا، یا جس طرح مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی. اب دوسری بات کہ خان صاحب نے 9ویں ملک کی تقریر کی، اس میں مریم نواز شریف صاحبہ کا ذکر نہیں ہے، اس میں بلال بھٹو زرداری کا ذکر نہیں ہے، مولانا فضل الرحمان کا ذکر نہیں ہے، نواز شریف کا ذکر نہیں ہے، آصف علی زرداری صاحب کا ذکر نہیں ہے. ذکر کن کا کیا گیا؟ ذکر کیا گیا پاکستان کے مسائل کا، ذکر کیا گیا پاکستان کے آئین کا، ذکر کیا گیا پاکستان کے دستور کا، ذکر کیا گیا پاکستان کے قانون کا. وہاں پہ ڈسکس کیا گیا پاکستان کے عوام کے مسائل کو. وہاں پر جو ڈسکس خان صاحب نے جو مخاطب کیا، جو ایڈریس کیا پاکستانی قوم کے مسائل کو، پاکستان قوم کے مسئلوں کو، پاکستان قوم کے ایشوز کو جو ہے وہ وہاں پر ڈسکس کیا. اور خاص طور پر یہ بات کی جاتی ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ بات نہیں کرنا چاہتے ان پولیٹیشین سے، وہ بات نہیں کرنا چاہتے ان سیاست دانوں سے. انہوں نے اپنے جلسے میں بھی کہا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مجھے کوئی پلان دے رہے یا مجھے کوئی چیز بتا دے کہ پاکستان کیسے آگے بڑھے گا، پاکستان کی بہتری کس چیز میں، تو میں وہ مان لوں گا اور میں وہ گھر بیٹھ جاؤں گا. اب یہاں پہ ہمارے بڑے بڑے چند جو صحافی ہیں، جو گادری، وہ یہ بات کرتے ہیں کہ خان صاحب جو ہے وہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو تیار ہے اور پولیٹیشین سے بات نہیں کرتے. اب جب ان لوگوں سے اگر ایک سوال کر لیا جائے کہ پولیٹیشین نے یہ بات کی لیکن وہ نہیں کی، یہ بات کی لیکن انہوں نے اس پر عمل نہیں کیا، یہ بات کی اس پر عمل نہیں کیا، تو پھر یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ تو جانتے ہیں سیاستدان تو بے بس ہوتے ہیں، ان کے تو ہاتھ میں ہوتا کچھ نہیں ہے، ان کے بیک اینڈ پہ تو کوئی اور ہوتا ہے. تو بھائی پھر خان صاحب نے وہی کیا ہے. جو لوگ ان کے بیک اینڈ پہ موجود ہیں، جو لوگ ان کی ڈوریاں ہلا رہے ہیں، جو لوگ ان کو پپٹ کی طرح استعمال کر رہے ہیں، تو خان صاحب نے انہیں کو مخاطب کیا، خان صاحب نے انہیں کو ایڈریس کیا، کیونکہ خان صاحب کو پتا ہے کہ ان لوگوں کی اوقات ہی نہیں ہے، ان لوگوں کی اتنی برت ہی نہیں ہے کہ لوگ جو ہے وہ ان کو سنے یا پھر ان کو جانے. تو خان صاحب نے جو اپنے 90 منٹ کا کل کی جو سپیچ کی، اسی وجہ سے خان صاحب نے اس میں جو ہے وہ ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا، اور انہیں جو ہے وہ ڈائریکٹ میسج دیا کہ بھائی آئے بیٹھے اور اپنا جو رول ہے وہ ادا کرے، کیونکہ اب تک کا آپ کا رول رہا ہے، ان کا رول ختم ہوتے ہوتے ظاہر سی بات ہے ٹائم لگنا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنا رول جو ہے وہ انہی کا ہی رول ہے، بلکہ رول ہی انہی کا ہے، لا ہی انہی کا، سب کچھ ہے انہی کا. وہ جس طرح جیسے چاہے، جب چاہے، جس کو چاہے، جس طرح سے چاہے، جو چاہے وہ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ پاکستان صرف انہی کا ہی ہے. ہم لوگ تو ہے خواہ مخواہ اس میں، اور پولیٹیشین تو بالکل ہی خواہ مخواہ ہے. صرف وہ جو ہے وہ ذمہ داریاں اٹھاتے ہیں، صرف وہ جو ہے وہ فرنٹ سکرین پر آتے ہیں، وہ چاہے پی ٹی آئی کے ہو، وہ چاہے مسلم لیگ نون کے ہو، وہ چاہے پیپلز پارٹی کے ہو، وہ صرف آ کر یہی تسلیم کر لیتے ہیں سکرین پر کہ یہ کیا ہم نے ہے. بیک اینڈ پہ جو کر رہا ہوتا ہے وہ پوری پاکستانی قوم کو پتا ہے، سب کو پتا ہے کون کر رہا ہوتا ہے. تو خان صاحب نے بھی انہیں کو مخاطب کیا کہ آئے شاید کوئی پاکستان کی بہتری کا حل نکل سکے. اور پاکستان کے قانون پر خان صاحب نے ان کو کوئی غیر آئینی دعوت نہیں دی. عمران خان صاحب نے جو ہے ان کو کوئی غیر آئینی اقدامات پر عمل کرنے کا نہیں کہا. عمران خان صاحب نے صرف انہیں ایک بات کی ہے کہ آئے قانون کے مطابق بیٹھتے ہیں اور پاکستان کے مسئلوں کا حل نکالتے ہیں، تاکہ پاکستان جو ہے وہ بہتری کی جانب جائے اور پاکستان کی جو عوام ہے اس کے جو مسائل ہیں وہ کس طریقے سے حل ہو سکیں.